Assalamualaikum, this is Moeed Pirzada in Washington, United States. हिंदुस्तान पाकिस्तान बर सग़ीर में मशरक़ वस्ती में अब 26 मई 2026 और मंगल के दिन का आगाज़ हो रहा है, सुबह हो रही है। वो जो कहते हैं ना कि ज़माना चल गया क़यामत की चाल। गुज़िश्ता 24 घंटों में जिस चीज़ का ख़तरा था वही हुआ। सेहूनी ताकतवर सेहूनी लॉबी ने यके बाद दिगरे ईरान अमेरिका अमन प्रोसेस को डील को नाकाम बनाने के लिए अमेरिका के सदर को मजबूर करने के लिए और फंसाने के लिए यके बाद दीगरे कई किस्म के वार किए, साजिश का एक जाल उन्होंने बिछा दिया और अमेरिका के सदर जो हैं वो बहुत बुरी तरह से उसमें इस वक्त फंस चुके हैं। ये पूरा इसका एक एनालिसिस करते हैं, पहले कुछ इसकी की डेवलपमेंट देख लें कि पिछले वीलॉग में मैंने जिस चीज़ को एक एनालिटिकल पॉइंट के तौर पर प्रेजेंट किया था, जब मैंने कहा था कि अमेरिका के ताकतवर प्रो ज़ायनिस्ट सेनेटर लिंडसे ग्राहम जो हैं, ये जिन्होंने अचानक एक वाविला शुरू कर दिया है कि डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ा अच्छा कहा जब उन्होंने कहा कि सऊदी अरब, कतर और पाकिस्तान को भी इसराइल को रिकग्नाइज़ करना चाहिए। उस वक़्त तक तो वो महज़ मेरा एक एनालिसिस था, सिर्फ़ एक छोटी-सी पब्लिकेशन एक्सियोस में उसकी स्टोरी आई थी। उस वक़्त तक दुनिया के किसी भी अख़बार की ये हेडलाइन नहीं थी। उस वक़्त तक इसे न्यूयॉर्क टाइम्स, वाशिंगटन पोस्ट, लॉस एंजेलिस टाइम्स, इसे इसराइल के अख़बारात, इसे मशरिक़ वस्ती के अख़बारात, इंटरनेशनल ख़बर एजेंसी जैसे कोई सीरियसली नहीं ले रही थी। ये महज़ एक ख़बरों के नीचे कहीं एक छोटी-सी लाइन हो सकती थी कि इस किस्म की भी बात जो है वो हो रही है। लेकिन अब ये दुनिया के तमाम ज़राए अबलाग, अमेरिका के तमाम बड़े बड़े अखबारात, इसराइल का हर अखबार, ख़ुद पाकिस्तान के अखबारात, इंटरनेशनल न्यूज़ एजेंसीज़, रॉयटर्स हों या AFP हो या अल जज़ीरा हो, ये उन सब की हेडलाइन है। और वो हेडलाइन ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल की रिकग्निशन को, अब्राहम एकॉर्ड में शामिल होने को सऊदी अरब और कतर के, पाकिस्तान का हर जगह नाम नहीं है, लेकिन सऊदी अरब और कतर के इसमें शामिल होने को, अब्राहम एकॉर्ड को इस पीस प्रोसेस के साथ मैंडेटरी करार दे दिया है, यानी उसका एक लाजम जुज़ जो है वो बना दिया है। आपको याद होगा कि मैंने इस पे 2 वीलॉग किए और मैंने इसको पिछले वीलॉग में बहुत तफसील से मैंने इसकी वजाहत की थी कि डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते के पहले हिस्से में अमेरिका में जब दिन था, सुबह थी, तो जब उन्होंने पहला खुशखबरी दी दुनिया को, उन्होंने कहा कि ईरान और अमेरिका के दरमियान में एक डील जो है वो तकरीबन तकरीबन फाइनलाइज हो गई है और ऐसा लग रहा था कि बहुत जल्दी उसके ऊपर साइन हो जाएंगे अगले 24 घंटे के अंदर। तो उसमें इसराइल की रिकग्निशन या अब्राहम एकॉर्ड में सऊदी अरब और कतर के शामिल होने का कतई तौर पे कोई जिक्र नहीं था। उसके बहुत घंटों के बाद, 8 या 10 घंटों के बाद, जब उनके ऊपर बहुत तनकीद होने लग गई और वो उस तनकीद के जवाब में काउंटर हमले कर रहे थे अपने क्रिटिक्स के ऊपर, तब उनके एक ट्वीट के, ट्रूथ सोशल के ट्वीट के आखिरी पैराग्राफ में ये था कि मैंने उनको ये भी बताया कि अगर आप, बड़ा अच्छा होगा, बड़ा अच्छा, ऐसा लगता था कि उन्होंने साइड पे एक बात की कि बड़ा अच्छा होगा कि जब ये डील का प्रोसेस कंप्लीट होगा तब सऊदी अरब, वो तमाम ममालिक जिन्होंने अभी तक अब्राहम एकॉर्ड को ज्वाइन नहीं किया, अब्राहम एकॉर्ड ऑफ द ग्रेट नेशंस, तो उसे वो ज्वाइन कर सकें। अब ध्यान में रखें कि जिन्होंने ज्वाइन किया हुआ है, ज्वाइन किया या नहीं ज्वाइन किया, असल में जिन्होंने इसराइल को, जिनका इसराइल के साथ रिलेशनशिप है, उसमें उर्दन भी है, उसमें इजिप्ट भी है, उसमें तुर्की भी है, उसमें मुत्तहिदा अरब इमारात भी है और किसी न किसी फॉर्म का रिलेशनशिप बहरीन, कुवैत, इन सब का एग्जिस्ट करता है। अगर रिलेशनशिप एग्जिस्ट नहीं करता, अब्राहम एकॉर्ड के बाकायदा मेंबर नहीं है, तो सऊदी अरब नहीं है, कतर नहीं है, पाकिस्तान नहीं है। तो बुनियादी तौर पे इन 3 जो मीडिएटर्स थे, जो बाकी सारे ममालिक जिनके साथ कॉन्फ्रेंस कॉल की थी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हफ्ते को, जिसका उन्होंने बहुत खुशी से ऐलान किया था और यूँ उन्होंने एक वेस्ट एशियन अलायंस खड़ा कर दिया था, क्या मियाँ बीवी राजी तो क्या करे काजी। अब उसको सेहूनी यहाँ पे तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और आप एक तरह से कह सकते हैं कि उन्होंने इस पूरे प्रोसेस के अंदर एक स्पैनर थ्रो कर दिया है, उसमें उन्होंने कन्फ्यूजन पैदा कर दी है। बिकॉज अब उन्होंने एक डिवीजन खड़ी कर दी है जिसमें इजिप्ट, मुत्तहिदा अरब इमारात, जॉर्डन और तुर्की एक अलग कैटेगरी में फॉल करते हैं, सऊदी अरब, कतर और पाकिस्तान जो इस प्रोसेस को सपोर्ट कर रहे हैं वो एक अलग कैटेगरी में फॉल करते हैं। पाकिस्तान की तरफ से, सऊदी अरब की तरफ से, कतर की तरफ से ऑफिशियल लेवल पे तो इस पूरी साजिश का कोई जवाब जो है वो नहीं दिया गया। तमाम सऊदी अरब के हाईली प्लेस्ड सोर्सेज ने CNN को ये बताया है और ये CNN की हेडलाइन थी कि सऊदी अरब बुनियादी तौर पे इससे मुकम्मल तौर पे रद्द करता है। सऊदी अरब का एक बड़ा क्लियर पोजीशन है 2 स्टेट सोल्यूशन की और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की पोजीशन को कन्वे किया गया है CNN को कि जब तक इजराइल एक पैलेस्टीनियन स्टेट, एक वायबल पैलेस्टीनियन स्टेट की तरफ एक क्लियर, ट्रांसपेरेंट, शफाफ, इरिवर्सिबल प्रोसेस सामने नहीं लेके आता, पाथवे नहीं लेके आता, जिसमें नज़र आए कि एक पैलेस्टीनियन स्टेट खड़ी हो सकती है गज़ा के अंदर, वेस्ट बैंक में इसराइल की स्टेट के साथ, उतनी देर तक सऊदी अरब के किसी भी अब्राहम एकॉर्ड का हिस्सा बनने या इसराइल की रिकग्निशन की तरफ चलने का कोई चांस नहीं। अब इसमें 1-2 चीज़ें मैं ऐड कर दूँ, बहुत से लोग खैर वाकिफ़ होंगे उससे, लेकिन आप में से जो लोगों को याद ना हो, ये भूल गए हों, मैं आपको रिमाइंड करवाऊँगा कि सऊदी अरब की बड़ी असूली पोजीशन है 2002 में
जब क्राउन प्रिंस अब्दुल्ला, जो बाद में सऊदी अरब के फरमारवा बने, जब वो क्राउन प्रिंस थे, तो मेरा ख्याल है जुलाई एंड अगस्त 2002 के अंदर अरब लीग का एक बड़ा हिस्टोरिक समिट हुआ, जिसमें सऊदी अरब ने ये प्रपोजल पेश किया कि अगर इसराइल टू स्टेट सोल्यूशन गारंटी करता है, एक वायबल टू स्टेट सोल्यूशन सामने लेके आता है, तो सऊदी अरब ने ये ऑफर की कि तमाम अरब ममालिक जो हैं वो इसराइल को रिकग्नाइज करेंगे। बहुत से लोगों को ये बात भूल गई होगी, लेकिन ये बहुत बड़ी बात है। सऊदी अरब ने ये बहुत बड़ा उस वक्त इनिशिएटिव लिया था। इसराइल इसके ऊपर कोई डिलीवरी नहीं कर सका। अब मैं एक और चीज़ आपको याद करवाऊंगा, चूंकि चंद दिन पहले मैंने आपको बताया कि मैं ज़ायनिज़्म की और इसराइल की हिस्ट्री पढ़ रहा था। ये जो टू स्टेट सोल्यूशन है कि खालिस्तान ज़ायनिस्ट की डिमांड थी। थ्रू आउट 1930s में अरब जो हैं वो यही समझते थे कि एक स्टेट हो सकती है, चलें ठीक है, झगड़ा पड़ गया, ये आबादकार आ गए हैं दरमियान में, अब ये फटा खड़ा हो गया है, तो फ़लस्तीनी जो है वो बारहा, और अरब लीडरशिप इसके लिए तैयार थी कि मज़ीद इनकी जो आबादकारों की जो इनकी जो मज़ीद आमद है यूरोप से और ख़ास करके जर्मनी से, जब जर्मनी के अंदर, ऑस्ट्रिया के अंदर उनके ऊपर बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी, तो डिमांड ये थी कि मज़ीद रोकें। बरतानिया से डिमांड की जाती थी, ब्रिटेन जिसके पास मैंडेट था पैलेस्टाइन का फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद से, ब्रिटेन से डिमांड ये की जाती थी अरब लीडरशिप की तरफ से, पैलेस्टीनियंस और जो गिरदो नवा के नेबरिंग कंट्रीज थे, कि मज़ीद आबादकारों को रोकें। लेट्स हैव अ वन स्टेट सोल्यूशन फॉर बोथ ज्यूज़ के लिए और पैलेस्टीनियंस के लिए, एक सिंगल स्टेट जो है हो सकती है। उस वक्त ज़ाहिर है पैलेस्टीनियंस की आबादी 3-4-5 गुना ज़्यादा थी यहूदियों के मुकाबले में, तो उसमें यह था कि ये ऐसी स्टेट होगी जिसको जब आप एक ऑटोनॉमी देंगे, उसकी एक लेजिस्लेटिव असम्बली होगी, तो वो ज़ाहिर है अपने फैसले खुद कर सकेंगे, और यहूदी भी उस स्टेट में रह सकेंगे, फ़लस्तीनी भी उस स्टेट के अंदर रह सकेंगे। और ये एक ऐसी पोजीशन थी जिसके ऊपर कभी कभी ब्रिटिश भी इसको समझते थे कि ये बहुत वायबल ऑप्शन होगी। कुछ ज़ायनिस्ट लीडर भी ऐसे हैं दरमियान में जिन्होंने कहा कि इसमें क्या खराबी है, हमें इसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। लेकिन जो की ज़ायनिस्ट लीडरशिप थी उसने हमेशा टू स्टेट, उस वक्त वन स्टेट सोल्यूशन को रद्द किया। उन्होंने कहा कि नहीं, हमारी एक अलग स्टेट होगी। और उनका जो हिडन डिज़ाइन था, जिसको वो खुल के कह नहीं सकते थे, वो ये था कि हम यहाँ से फ़लस्तीन ऐसे हालात पैदा कर देंगे कि फ़लस्तीनी जो है वो यहाँ से दौड़ जाएंगे, उनको नकल मकानी पे मजबूर कर देंगे। और वो सूरत हाल उन्होंने 1947 में पैदा कर दी, जिसे अरब हिस्ट्री में, पैलेस्टीनियन हिस्ट्री में नकबा कहते हैं, जब फ़लस्तीनियों का कत्ले आम किया। ऑर्गेनाइज ग्रुप थे, हगाना उसमें बहुत मशहूर है, एक दो और भी, इरगुन एंड हगाना, इस किस्म के ग्रुप्स थे, उनमें से कुछ बाद में बैन हो गए, लेकिन ये वही ग्रुप्स हैं जिनके अंदर से इसराइली डिफेंस फोर्सेस ने इनके वतन से जन्म लिया है। तो फिर एक मैसिव कत्ले आम हुआ, जिसके नतीजे में फ़लस्तीनी वहाँ से दौड़ गए, और गज़ा और वेस्ट बैंक में वो फ़लस्तीनी जो फैमिलीज़ ने आके पनाह ली, जो कभी इसराइल प्रॉपर सिटीजन थे, उनको वहाँ पे दौड़ा दिया गया। बाकी दौड़ के कतर चले गए, सऊदी अरब चले गए, इराक चले गए, सीरिया चले गए, जॉर्डन चले गए, और ये मसला जो है बढ़ता चला गया। मैं आपको बैकग्राउंड इसलिए दे रहा हूँ कि वन स्टेट सोल्यूशन को हर स्टेप एंड स्टेज पे ज़ायनिस्ट ने रिजेक्ट किया। टू स्टेट सोल्यूशन उनकी डिमांड थी। जब 1948 के अंदर अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल को एक्सेप्ट किया, इस्टेब्लिश किया, एक यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की उसके एक एक्शन के ज़रिए, करारदाद के ज़रिए, तो ये खालिस्तान ज़ायनिस्ट डिमांड को ऑब्लाइज किया गया, उसे एक्सेप्ट किया गया। और जब ओस्लो एकॉर्ड के अंदर 93 में पीएलओ ने और यासिर अराफात ने टू स्टेट सोल्यूशन के ऊपर सिग्नेचर किए, तो वो भी उन्होंने ज़ायनिस्ट डिमांड को वहाँ पे पूरा किया। उस वक्त जो सबसे बड़े समझदार किस्म के पैलेस्टीनियन इंटेलेक्चुअल थे, जैसे कोलंबिया यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर एडवर्ड सईद थे, वो सब टू स्टेट सोल्यूशन को रद्द करते थे। वो कहते थे कि गिवन द हिस्ट्री, गिवन द सर्कमस्टांसेस, गिवन द लैंड डिस्ट्रीब्यूशन, टू स्टेट सोल्यूशन कभी वर्क नहीं करेगा। यहाँ सिर्फ एक वन स्टेट सोल्यूशन होना चाहिए, फ़लस्तीनियों के लिए और यहूदियों के लिए और क्रिश्चियंस के लिए, बिलीवर्स के लिए, नॉन बिलीवर्स के लिए एक सिंगल स्टेट जो है होनी चाहिए। ये वो पॉइंट्स हैं जिसके ऊपर चूंकि मसलसल अखबारात जब चीज़ों को लिखते हैं या मीडिया में इसका जिक्र होता है, तो इससे बहुत ज़्यादा लोगों के जहन में कन्फ्यूजन पैदा होती है कि शायद अरब, ईरानी, यहूदी, बाकी बहुत से लोग जो लिबरल्स हैं, वो शायद ये कह रहे हैं कि इसराइल जो है उसको तबाह कर देना चाहिए, कोई यहाँ पे कत्लेआम होना चाहिए। हरगिज़ नहीं, कभी ये बात नहीं थी। बात सिर्फ ये है कि टू स्टेट सोल्यूशन होगा या वन स्टेट सोल्यूशन होगा। अब हम जहाँ खड़े हैं, नेतन्याहू की पॉलिटिक्स और जिस हद तक इसराइल जो है वो एक इंतहा पसंदी की तरफ चला गया है। अपना टू स्टेट सोल्यूशन है, ना वन स्टेट सोल्यूशन है। अगर टू स्टेट सोल्यूशन एक्सेप्टेबल नहीं है तो वन स्टेट सोल्यूशन के ऊपर आ जाएं, गजा और वेस्ट बैंक को एब्जॉर्ब कर लें, एक स्टेट बना दें, दिस स्टेट ऑफ इसराइल एंड पैलेस्टाइन। लेकिन वो भी उनको एक्सेप्टेबल नहीं है। वो ये कहते हैं कि पैलेस्टीनियंस जो हैं उनका रेट ऑफ बर्थ हमसे ज़्यादा है, इसराइली औरत का जो रेट ऑफ बर्थ है वो कम है, वो कम बच्चे बनाती है। पैलेस्तीनी औरत माँ जो है वो ज़्यादा बच्चे पैदा करती है। वो कहते हैं कि आबादी बढ़ जाएगी। वैसे भी अगर सबको इकट्ठा कर लें तो आबादी तकरीबन जो है वो इक्वली हो जाती है। तो ना वो टू स्टेट सोल्यूशन के लिए तैयार है, ना वो वन स्टेट सोल्यूशन के लिए तैयार है। ये वो रफड़ है जिसके दरमियान में सऊदी अरब की पोजीशन जो है वो हमारे सामने आई है। अब ये मैंने इसको आपका बैकग्राउंड तो सारा मैंने आपको दे दिया। अब इस पर थोड़ा सा आ जाएं कि लिंडसे ग्राहम को भी मैंने आपसे जिक्र कर दिया। अब जो सबसे अजीबोगरीब चीज़ हुई है इस सारे टाइम पीरियड के अंदर गुज़श्ता 12 घंटे में, वो ये हुई है कि
امریکہ کے سینٹرل کمانڈ نے ایران کی کوسٹل جو بیلٹ ہے، آبادان کا شہر ہے، وہاں ان کی میزائل بیٹریز ہیں، ان کی جو نیول بوٹس ہیں جس کو ماسکیٹو فلیٹ کہتے ہیں، اس کے اوپر سینٹرل کمانڈ نے اسٹرائکس کی۔ کہنے میں کہا جا رہا ہے کہ جی ہمیں خطرہ تھا، یہ ہمارے خلاف کوئی ایکشن کرنے والے تھے، ہم نے ان کی نیول بوٹس جو ہیں وہ مائنز بچھا رہی تھیں، ان کی جو میزائل تھے وہ ہمیں ٹارگٹ کر رہے تھے، امریکہ کے جو نیول ایسٹس اور شپ ہیں بے آف گلف آف عمان میں، ہمیں ان سے خطرہ تھا۔ لیکن میرا خیال ہے کہ یہ سارا کا سارا ایک ایکسکیوز بنایا گیا ہے، بنیادی طور پر یہ ایک اور ایفرٹ کی گئی ہے۔ اس کی دو وجوہات ہیں، ایک تو ایران کو انڈر پریشر ڈالنے کی کوشش کی گئی ہے، پیس پروسیس کو فیل کرنے کی یہاں پہ کوشش کی گئی ہے، اور امریکہ کے اندر جو زائرس لابیز ہیں، جو کرسچن ایونجیلکلس ہیں، جو ڈونلڈ ٹرمپ کی سپورٹ ہے، جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سرنڈر کر دیا، ایران کو فتح حاصل ہو گئی، کیونکہ سیٹرڈے کے بعد یہ بہت بات ہوئی ہے۔ سب سے آگے تو رابرٹ پیپ ہی ہیں، ان کا مجھے سمجھ نہیں آتا کہ رابرٹ پیپ جو ہیں، پروفیسر رابرٹ پیپ شکاگو یونیورسٹی کی، وہ بھلائی چاہتے ہیں دنیا کی یا دنیا کی خرابی چاہتے ہیں، یا ان کو محض اپنی ایگو جو ہے وہ زیادہ اچھی لگتی ہے۔ وہ سب سے آگے ہوتے ہیں کہ ایران کو فتح ہو گئی ہے، اب ایران چوتھی طاقت بن جائے گا دنیا کی۔ تو یہاں چونکہ بہت زیادہ محسوس کیا گیا، جو جان مارشیمر نے اپنی ڈسکشنز میں کہا کہ سیٹرڈے کو جو پروپوزل آیا ہے اس سے بات ثابت ہو گئی ہے کہ پولیٹیکلی اسپیکنگ ایران جو ہے اس نے یہ جنگ جیت لی ہے، جو میرا ٹائٹل بھی تھا میرے ویلاگ کا اب سے 2 ویلاگس پہلے۔ تو اب اس کو سارے کو ناکام بنانے کے لیے ایک کوشش کی جا رہی ہے۔ اب یہ جو حملے کیے گئے ہیں اس میں کہا گیا یہ تو ہمارے ڈیفینسو حملے کیے ہیں کیونکہ ہمیں خطرہ تھا۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ڈیفینسو حملے ہیں، میرا خیال ہے کہ ایکسکیوز بنایا گیا ہے۔ میں نے یہ کوشش کی ہے مجھے پتہ چل سکے کہ ایرانیوں کا اس پہ کیا ریئیکشن رد عمل ہے، لیکن ان کی جو سرکاری قسم کی ان کی پلیٹ فارمز ہیں جیسے پریس ٹیلی ویژن ہے، وہاں پہ اس کا کوئی ذکر ہی نہیں ہے، کوئی ریئیکشن ہی نہیں ہے۔ گو کہ نیو یارک ٹائمز میں، امریکہ کے اخبارات میں اس کا ذکر ہے کہ سینٹ کام کہتا ہے کہ یہ ہم نے ایک ڈیفینسو ایکشن کیا ہے۔ اگر یہ ڈیفینسو ایکشن کیا ہے تو اس کے ساتھ ہی جو دوسری چیز کی ہے وہ یہ کہ اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے لیبنان کے اندر اپنی بومبنگ کیمپین اور وار کو انٹینسیفائی کرنے کا انہوں نے آرڈر دیا۔ اب ان 3 چیزوں کو اکٹھا کر کے دیکھ لیں۔ ایک طرف ابراہم کے اکارڈ مینڈیٹری کروا دیا ہے سعودی عرب، قطر اور پاکستان وغیرہ کے لیے، پاکستان کا اتنا ذکر نہیں ہے جتنا سعودی عرب اور قطر کا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ سینٹ کام نے حملہ کر دیا ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ لیبنان کے اندر ایکشن جو ہے ملٹری اس کو انٹینسیفائی کر دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ زائنس نے ہر طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ کو، ان کی انتظامیہ کو جکڑ لیا ہے، اور وہ ان کو بالکل بھی کسی پیس پروسیس کی طرف جو ہے وہ جانے نہیں دے رہے۔ اور اس میں انہوں نے کیا ہے کہ انہوں نے اس عرب لیڈرشپ کو ڈیوائڈ کرنے کی کوشش کی، جیسا کہ میں نے چند لمحے پہلے آپ کو ایکسپلین کیا کہ 2 کیٹیگریز میں عرب کنٹریز یہاں پہ فال کر جاتے ہیں۔ وہ جن کے اسرائیل کے ساتھ ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہیں، مسلم ممالک میں ترکی کے ہیں، ایجپٹ کے ہیں، جارڈن کے ہیں، متحدہ عرب امارات کے ہیں، بحرین اور کویت کا کچھ نہ کچھ ریلیشن شپ ایگزسٹ کرتا ہے۔ ناٹ کلیئر کہ وہ فل ڈپلومیٹک ریکگنیشن ہے، یہ کیا ہے، لیکن نہیں ہے تو قطر سعودی عرب کے نہیں ہے، پاکستان کے نہیں ہے، تو ان کو سپلٹ کر دیا ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ صہیونیوں کے مقابلے میں اپنی پوزیشن کو مضبوط کر رہے تھے بائی برنگنگ ان آل دا مسلم ان دی عرب کنٹریز، کہ یہ چاہتے ہیں، انہوں نے میری پیس ڈیل سے ایگری کیا۔ اس کو اب سائنس نے یہاں پہ سپلٹ کرنے کی کوشش کی۔ آفیشلی طور پہ ابھی بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کی طرف سے جو ہیڈ لائنز لگ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ پیس پروسیس جو ہے وہ تھوڑا سا کمپلیکس ہے، اس میں دیر لگے گی، کچھ دن اور لگیں گے، اس کے بعد اس پہ سائن ہوں گے، لیکن اس اسٹیج کے بارے میں ہم کسی بھی چیز کے بارے میں کہہ نہیں سکتے کہ یہ پروسیس آگے چل پائے گا، کس طرح چل پائے گا۔ آفیشلی سرکاری طور پہ یا آفیشلی فارملی طور پہ اس کو ابھی ریجیکٹ جو ہے وہ نہیں کیا گیا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 48 گھنٹے میں یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے گا اور ہمیں پتہ چلے گا کہ اب اس کا کیا پروسیس ہے۔ اچھا، اب آئیں اس میں سے تھوڑا سا باہر نکل کے ایک اس سے ریلیٹڈ ڈیولپمنٹ ہے۔ پاکستان کے پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چین میں تھے منڈے کو۔ شہباز شریف صاحب نے ہی کوٹ کیا، چائنیز نے اتنے زیادہ اسٹیٹمنٹس ان کی ہمارے سامنے نہیں آئیں، لیکن شہباز شریف صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ شی جن پنگ نے، پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے پاکستان کے رول کو ایران امریکہ میں صلح کروانے کے لیے بہت سراہا ہے، بڑا اپریشیٹ کیا ہے، اور اس کو انٹرپریٹ یہ کیا گیا ہے امریکن ذرائع ابلاغ کے اندر اور ایرلس میں کہ چینی یہ سگنل کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے اس کانفلکٹ کو بند کرو اور وہ اپنا وزن اس کے پیچھے پھینک رہے ہیں۔ لیکن اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے اس وقت صہیونیوں کی پاور کے اوپر، اس کے بارے میں آپ کچھ کہہ نہیں سکتے۔ اب میں اس سے نکل کے ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ قسم کی چیز کی طرف جانا چاہتا ہوں، شاید آپ نے اس کا ذکر نہ سنا ہو، آپ کو اس کا پتہ ہی نہ ہو بالکل۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں سندھ میں، کراچی میں، سندھ اسمبلی کے اندر ایک طوفانی قسم کی کیفیت تھی، جہاں پر خاصی مار دھاڑ کی صورتحال تھی، جہاں ایم کیو ایم اور باقی جو جماعتیں ہیں اپوزیشن کی، خاص کر کے بنیادی طور پہ ایم کیو ایم، انہوں نے اسمبلی کے اندر ایک پورا ہڑبونگ پیدا کی۔ وہاں پر ایک مظاہرہ ہوا اسمبلی کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت کے خلاف، جس میں بہت ہی سخت الفاظ کا استعمال کیا گیا، کرسیاں بھی چل سکتی تھیں، اتنے زیادہ وہاں پہ طیش کی صورتحال تھی۔ یہ سارا معاملہ کیوں تھا؟ ان کو اسپیکر کی طرف سے، اسمبلی کے جو سندھ کے اسپیکرز ہیں اور جو منسٹرز ہیں، ان کی طرف سے دہائی دی گئی، ترلے منتے کیے گئے کہ بھئی بات سن لیں، چپ کر جائیں، خدا را کچھ تھوڑا سا ڈسپلن رکھیں، لیکن وہ مرنے مارنے پہ تلے ہوئے تھے۔ ایشو کیا تھا؟ ایشو پانی ہے۔
MQM والے یہ کہہ رہے تھے کہ گلشن اور بہت سے اور علاقے جو ہیں کراچی کے، میں پانی کی شدید تکلیف ہے گرمیوں میں، اور حکومت، وفاقی حکومت اور جو سندھ حکومت ہے وہ اس کے حوالے سے کچھ بھی نہیں کر پا رہی، کوئی ریلیف جو ہے پرووائڈ نہیں کر پا رہی۔ اب پہلے تو ترلے منتیں کیے کہ چپ کر جائیں، اس کے بعد ایک سندھ کے جو منسٹر ہے انہوں نے اعتراف کیا کہ واقعی صورتحال بہت خراب ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ صورتحال اتنی دیر تک ٹھیک نہیں ہو سکے گی جب تک کہ K4 کا جو واٹر پروجیکٹ ہے وہ مکمل نہیں ہو پائے گا، اور اس کے لیے انہوں نے کہا کہ ہم وفاقی حکومت، فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر زور دے سکتے ہیں کہ K4 کے پروجیکٹ کے لیے فنڈنگ دیں، اس کے راستے میں جو دشواریاں اس کو ختم کریں۔ اب تھوڑی سی اگر ریسرچ کریں K4 واٹر پروجیکٹ میں تو آپ کو بڑی حوصلہ افزا قسم کی اس کے پوائنٹس نظر آتے ہیں اور فیچرز اس کے، اور وہ یہ ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ 650 ملین گیلن پانی روزانہ جو ہے وہ کراچی کو ڈیلیور کرے گا تھٹا سے، ایک کینال کے ذریعے۔ ایک کینال ہے، پتہ نہیں کلجنگ کیا نام ہے اس کا، اور اس کے پہلے حصے میں جس نے کمپلیٹ ہونا ہے 2026 میں، اب ہم 2026 میں، اس میں 260 ملین گیلن ڈیلی جو ہے وہ کراچی کو دیا جائے۔ تو آپ کو بڑی ڈھارس ہوتی ہے کہ یار چلیں کچھ کام تو ہو رہا ہے، چلیں MQM کو کہیں، کراچی کے لوگوں کو کہیں کہ حوصلہ کر لیں، بہت جلدی پہلا پروجیکٹ حصہ اس کا فیز 1 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ پھر اب تھوڑا سا اور اس کو کوریدتے ہیں، اس پہ ریسرچ کرتے ہیں تو آپ کا دل ڈوب جاتا ہے، بیٹھ جاتا ہے جب آپ کو پتہ چلتا ہے کہ 2002 سے اس K4 واٹر پروجیکٹ کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ 2002 سے 2011 تک اس پہ ڈیبیٹ ہوتی رہی، بار بار اس کی فیسیبلٹی بنتی رہی، بار بار اس کی ڈیزائن بنتا رہا، ڈیزائن میں خرابیاں نکلتی رہیں، روٹ اس کے بدلتے رہے، فائنل جا کے کہیں 2011 میں اس کا روٹ پلان اپروو ہوا، پھر ربڑ پڑ گیا روٹ کا، پھر مسئلہ پڑ گیا ڈیزائن کا، پھر مسئلہ پڑ گیا فنڈنگ کا، یہ کام رکتا ہی چلا گیا۔ پھر 2016 میں شروع ہوا، پھر کچھ ہوا، ابھی تک کہتے ہیں کہ 60% اس کا جو ہے وہ کام اس پہ کمپلیٹ ہوا ہے، لیکن پرابلی 60% بھی نہیں ہوا ہوگا، یہ سرکاری قسم کے جو ہیں اعداد و شمار ہیں، تو ٹوٹل انسینسٹیوٹی ہے۔ لیکن جو چیز ہوئی ہے کراچی کی سندھ کی اسمبلی کے اندر، یہ ایک منی ٹریلر ہے اس فلم کا جس کا نام آپ رکھ سکتے ہیں واٹر وارز آف پاکستان۔ اب جب واٹر وارز کی لوگ بات کرتے ہیں تو ان کے ذہن میں ہندوستان پاکستان کی واٹر وارز آتی ہیں، جس طرح سے ریٹرک ہے پاکستان کی ملٹری کا، یا پاکستان کی فیڈرل گورنمنٹ کا، یا منسٹرس کا۔ لیکن جو زیادہ پاسبلٹی ہے، جو زیادہ جس کا امکان ہے، وہ یہ ہے کہ صوبوں کے درمیان، شہروں کے درمیان، اور بڑے شہروں میں جیسے کراچی ہے ان کے درمیان ڈفرینٹ جو کمیونٹیز اور شہروں کے جو حصے ہیں، یعنی وہ حصے جہاں پانی ہے، کلفٹن ہو گیا، ڈیفنس ہو گیا، وہ حصے جہاں پانی نہیں ہے، ان کے درمیان میں بھی واٹر وارز کا اسپیکٹر کھڑا ہو سکتا ہے۔ پاکستان میں اس کے حوالے سے بہت کم لکھا گیا ہے، واٹر وارز کو فکشن میں نہیں اس کو بدلا گیا، لیکن ہندوستان میں بھی پانی کی چونکہ بڑی کمی ہے، وہاں اس حوالے سے بہت سے ڈسٹوپین ناول لکھے گئے ہیں، فلمیں بنی ہیں، ڈاکومنٹریز بنی ہیں، جو بتاتی ہیں کہ کیسے پانی کی قلت سے شہروں، کمیونٹیز، مذاہب کے درمیان میں واٹر وارز ہو سکتی ہیں۔ ٹھیک، اسے ذرا سیریسلی لینا چاہیے کیونکہ صورتحال جو ہے یہ بہت خطرناک شکل کی طرف جاری ہے۔ اگر اس کا کوئی حل نہ نکال سکے اور کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی سیریسنس نہیں ہے، ایک عجیب قسم کی بحثی دیکھنے میں جو ہے وہ آ رہی ہے۔ اب میں نے کہا نا آپ کو شروع میں کہ بہت سے ایسے ایشوز ہیں جس کی میں ڈیٹیل جو ہے، ابھی تو میں صرف ایک گلبس آپ کے سامنے رکھ رہا تھا، اگلے ویلاگ میں ایکسپلین کروں گا۔ ایک ایشو جو بہت انٹرسٹنگ ہے، جس میں مجھے شک ہے کہ آپ میں سے شاید بہت سے لوگوں نے اسے نہ دیکھا ہو یا اس کو امپورٹنٹ نہ سمجھا ہو۔ کرسچن ورلڈ کے جو ریلیجس لیڈر ہیں ویٹیکن سے، پوپ لیو دی 14 جو ہیں، اف آئی ایم ناٹ رانگ، انہوں نے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے اوپر ایک بہت امپورٹنٹ پوزیشن لی ہے۔ انہوں نے کہا کہ AI جو ہے اس سے ہیومینٹی کو بہت خطرہ ہے، جس طرح سے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس AI پروگرس کر رہی ہے۔ انفیکٹ اینتھروپک کے ایک ایگزیکٹو سے بھی ان کی ملاقات ہوئی، ڈیٹیل ڈسکشنز ہوئیں، اور پھر ویٹیکن نے ایک پوزیشن لی ہے کہ اس پہ بڑی کیئرفل ریگولیشن کی ضرورت ہے۔ دوسری پوزیشن جو لی ہے ویٹیکن نے، وہ یہ لی ہے کہ انہوں نے، چرچ نے معافی مانگی ہے کہ سلیوری کو جب انہوں نے سپورٹ کیا میڈیول ایجز کے اندر یا 15 16 17 سینچری میں، تو وہ چرچ کی ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ اس کی ساری کی سگنیفیکنس کیا ہے اور کیا ہو رہا ہے ان ساری ڈیولپمنٹس میں، میں ایک اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے ایکسپلین کروں گا۔ ابھی اتنا ہے، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔